अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वेलकम। आज थोड़ा सा क्योंकि काम कर के हम काफ़ी हद तक भाग दौड़ करके थके हैं दो बेंचेस में, इसलिए आज रिलैक्स होके बैठ के वीलॉग कर रहे हैं। आइन की मंशा है कि मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। किसी का मैंडेट दूसरे को देना आइन के बुनियादी उसूलों की खिलाफ वर्जी है। महज इस बुनियाद पर कि किसी ने फहरिस्त जमा नहीं करवाई एक टेक्निकल से मामले के ऊपर आइन के और जमहूरियत के जो बुनियादी असूल हैं, जिनमें मुतनासिब नुमाइंदगी और वोट का तहफ़्फ़ुज़ शामिल है, उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये अल्फाज थे जस्टिस मंसूर अली शाह के, और सवाल था जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर का, जो बल्ले के निशान छीनने वाले बेंच का भी हिस्सा थे, उस फैसले के सेक्रेटरी हैं। उन्होंने अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन से बार बार पूछा, एक दफ़ा नहीं कई बार पूछा, कि हमें एक दफ़ा कानून का वो हिस्सा दिखा दें जहाँ ये लिखा हुआ है कि एक जमात की मखसूस नशिस्तें आप उठा के दूसरी को दे सकते हैं, या किसी को उसकी अहलियत से ज़्यादा नशिस्तें दी जा सकती हैं। ये आप हमें दिखा दें, कानून में कहाँ लिखा हुआ है। अदालत ही ने फिर कहा कि इसका तसल्ली बख्श जवाब हमें नहीं मिला। इस पर अदालत ने मुअत्तल कर दिया फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और पेशावर हाई कोर्ट का। दोनों फैसले मुअत्तल करते हुए ये ऑब्जर्वेशन दी कि जो इजाफी सीटें उनको दी गई हैं, यानी कि जो पीटीआई की सीटें बनती थीं वो उठा के बाकी जमातों को बांट दी हैं, उनकी हद तक फैसला मुअत्तल है। यानी कि वो तमाम खवातीन और अक़लियती रहनुमा जो इस वक्त एमएनए बन चुके हैं, जो पीटीआई की सीटें होनी चाहिए लेकिन उनको नहीं मिली, वो सारे के सारे आज से मुअत्तल तस्वुर होंगे। अलबत्ता जो वोटिंग वो सेनेट इलेक्शन में कर चुके हैं, जो वोटिंग वो सदारती इंतखाबात में कर चुके हैं, वो उनके वोट, और अगर उन्होंने लेजिस्लेशन में वोट दिया है तो वो उनकी चीज़ें बरकरार रहेंगी। अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट ने ये ज़रूर ऑब्ज़र्व किया कि हमारे फैसले का इतलाक़ माजी से तो नहीं होगा, लेकिन जो फालतू मेम्बरान है या इजाफी मेम्बरान इजाफी सीटों पर बैठे हुए हैं, इनको क्या कहते हैं, वो उनका वोटिंग में मज़ीद हिस्सा लेना, वो जमहूरियत के और आइन के जो बुनियादी असूल हैं उनकी ना सिर्फ खिलाफ वर्जी होगी बल्कि अनफेयर होगा। ये एक ज़्यादती भी तस्वुर होगी अवाम के मैंडेट के साथ। ये सुप्रीम कोर्ट की मोटी मोटी ऑब्जर्वेशन थी और फैसला भी मैंने आपको बताया। सुहेल रशीद साहब, कुछ मज़ीद तफसीलात आप इसमें ऐड करें। देखें, एक तो उस दिन जब हमने डिस्कस किया था कि ये बेंच की जब तश्कील हुई थी, तो मैंने ये कहा था उसी दिन, ये जो बेंच है ये अवामी मैंडेट जो है। अच्छा जी, राजा साहब बजाओ जी, टली बजाओ, टली बजाओ, टली बजाओ, सब्सक्राइब करो, टली बजाओ, और अच्छा। पसंद आए थे आगे शेयर भी करो। अच्छा, तो मैंने कहा था कि वो ये जो बेंच है ना, ये अवाम की जो बिल है, जो मैंडेट है 8 फरवरी का, उसको इंश्योर करने की तरफ ज़रूर जाएगा इस केस में, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता। ये अवाम की बिल को ही डेमोक्रेसी समझते हैं और है भी वही, और आइन की मंशा चूंकि यही है कि अवाम की बिल के मुताबिक जो है ना, जो अवाम वोट देंगे उसके मुताबिक पार्लियामान में जो है ना वो सारी पिक्चर बनेगी, वाज़ेह होगी, लेकिन उसके बरक्स बना। इसलिए मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि जस्टिस ज़रा लम्हे के लिए भी कि जस्टिस अतर मिल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह इस मामले को नज़रअंदाज करेंगे, और वही हुआ। उन्होंने आगाज़ में ही ये वाज़ेह किया कि असल इशू ही पब्लिक का मैंडेट है और उसको प्रोटेक्ट करना है हमने, और जो अवाम की बिल है वो पार्लियामेंट के अंदर नज़र आनी चाहिए। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन हड़बड़ा चुका था क्योंकि उसके पास वो सवालात का जवाब नहीं था। और फिर ये भी वाज़ेह कर दिया गया कि पीटीआई इंतखाबी निशान खो देने के बाद भी एज पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ले सकती थी। यस, जस्टिस तरमिल्ला ने कहा कि अलमिया ये हुआ कि इलेक्शन कमीशन ने इस पॉइंट को नज़रअंदाज किया, इस पर गौर नहीं किया, और उसकी वजह से ये सारी सिचुएशन जो है वो वाज़ेह हुई है। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस पर 2 कदम आगे जाकर ये भी कहा कि अगर एक पॉलिटिकल पार्टी से गलती भी हो गई थी तो आइनी बॉडी है चूँकि इलेक्शन कमीशन, तो उसने इंश्योर करने थे हर वोटर के राइट। जो इस मुल्क में बसने वाला हर शहरी है वो एक वोटर है, और हर एक शहरी का राइट जो है ना, राइट टू वोट, उसको प्रोटेक्ट करना इलेक्शन कमीशन का काम था। तो इलेक्शन कमीशन को बहुत स्ट्रिक्ट किस्म की तशरीह करनी चाहिए थी इस सारे मामले की, और यकीनी बनाना चाहिए था कि लोग अपनी पसंद की पार्टी और ऐसी तशरीह करनी चाहिए थी, और ऐसी तशरीह उन्होंने कहा अतर मिल्ला साहब ने कि करनी चाहिए थी जो वोटर के जो तहफ़्फ़ुज़ है ना, वोट का तहफ़्फ़ुज़, उसको यकीनी बनाती, वही तशरीह काबिल कबूल है। जी जी।
اور یہ بھی کہا کہ اگر سنی اتحاد کونسل نے فہرست نہیں بھی جمع کرائی تو بھی کیا ان کے فہرست نہ جمع کرانے کو آئین کی منشا جو ہے اس کے اوپر ترجیح دی جائے گی. یہ تو ایک معاملہ رہ جائے گا. عوام کی جو منشا ہے جس طرح وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ جو سیٹیں ٹھیک ہے باقی پارٹیوں نے جتنی جیتی اس کے تناسب سے جو ان کو مخصوص نشستیں مل گئیں ویل اینڈ گڈ. جو سیٹیں حق بنتی تھی سنی اتحاد کونسل کا یا آزاد امیدوار جس پارٹی کو جوائن کرتے اس کا ان والی بھی اٹھا کے ان میں بانٹ دینا یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ مال غنیمت لکھا کہاں ہوا ہے؟ لکھا کہیں نہیں ہوا تھا. پھر الیکشن کمیشن کے وکیل فرما رہے تھے کہ میں نے جس طرح کیس تیار کیا ویسے آرگو کرنے میں. انہوں نے کہا نہیں آپ کیجیے گا جتنا مرضی لیکن جیسے اپیل ہمارے سامنے آئی ہے نا اس کا آنسر اس میں جو کوشچن اٹھائے ہوئے ہیں نا اس کو جواب دیں پہلے ہمیں کہ یہ پوائنٹس جو ہے نا ان کے اوپر آپ نے اور کیا یا نہیں. اور اگر جیسے کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کہہ رہے تھے کہ پولیٹیکل پارٹی ہے ہی نہیں سنی اتحاد کونسل ہماری نظر میں. انہوں نے یاد دلایا گیا انہیں کہ الیکشن کمیشن سے پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر کر چکا ہے. تو اگر وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے تو وہ پارلیمانی پارٹی کیسے ہے؟ اگر وہ پارلیمانی پارٹی ہے تو اس کو مخصوص نشستیں کیوں نہیں ملیں گی؟ تو یہ سارے کوشچنس فریم ہوئے. اس کے بعد آج کے دن کی بچت یہ تھی اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن کے پاس کہ وہ صرف معطلی لے کے چلے جاتے ورنہ کیس تھوڑی دیر اور چلتا. وہ آرگومنٹ کی کوئی بات نہیں بچنی تھی. یہ فیصلے اڑ جانے تھے. 1 گھنٹہ 2 گھنٹے اور چلتا یہ کیس. سارے فریقین موجود تھے. آرگومنٹ ہو جاتا قانون کھول دیا جاتا کہ اس میں نہیں لکھا ہوا کہ آپ دوسروں کو دیں گے. اچھا یہ اس تو وقت اصلی فیصلہ جانا تھا. آپ نے فیصلے کی بات کی. فیصلے سے پہلے ایک ہرڈل یہ بھی آیا سماعت کے بالکل آغاز میں ہی وہ بینچ پہ اعتراض کر دیا گیا. بینچ پہ اعتراض کسی ممبر پہ نہیں کیا گیا بلکہ یہ کیا گیا کہ یہ آرٹیکل 51 کی تشریح کا معاملہ ہے اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے مطابق جب بھی آئینی تشریح کا کیس آئے گا تو 5 رکنی بینچ سپریم کورٹ کا سن سکتا ہے اس سے کم نہیں سن سکتا. اس لیے یہ اعتراض کیا گیا کہ وہ خواتین ارکان جو کے پی کے سے اسمبلی میں الیکٹ ہوئی ہیں لیکن ابھی تک ان کا حلف نہیں ہو سکا کیونکہ اسپیکر کی یہاں پہ اپیل پینڈنگ تھی اس کے اوپر بھی خیر نوٹس ہو گیا اور وہ ان خواتین کی جانب سے ان کے وکیل نے یہ اعتراض کیا تھا کہ 3 رکنی بینچ نہیں سن سکتا 5 رکنی بنائیں. اب معاملہ دوبارہ بینچ کی تشکیل کے لیے بھجوا دیا گیا تو دوبارہ بینچ کی تشکیل دوبارہ معاملہ کمیٹی میں گیا اب جائے گا. تو دیکھیے رسپیکٹ دی ہے بینچ نے ان کے اس اعتراض کو. اٹارنی جنرل نے بھی بعد میں یہ کہہ دیا تھا تو انہوں نے کہا کمیٹی کے سامنے رکھ دیتے ہیں. ادروائز یہ کوئی 184(3) کی پٹیشن نہیں آئی. یہ 185 میں اپیل سنتی ہے سپریم کورٹ اس وقت جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہے. تو اس میں ایز سچ آبجیکشن بھی نہیں بنتا تھا اور پہلے کبھی تشریح ہوئی نہیں ہوئی آرٹیکل 51 کی. یہ بات اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن دونوں نے مان لی تھی. یہ پہلی بار ہوئی ہے تو اس بینچ کے پاس مارجن ہی مارجن ہے کہ یہ جو مرضی جا کے تشریح کرے. اور اس میں اگر یہ لکھ دے کہ الیکشن کمیشن جو ہے نا کبھی بھی اس کو عوام کے جو رائٹس ہیں نا ان کے اگینسٹ یوز نہیں کرے گا ٹیکنیکل چیزوں کو بہانہ بنا کے کسی پولیٹیکل پارٹی کو الیکشن کی گیم سے باہر نہیں کیا جائے گا. اس طرح کی چیزیں اگر آ گئی تو پھر میرا خیال ہے کہ میں اگر کل ملا کے کہوں آج جو ہے نا پی ٹی آئی کے لیے کمپنسیشن پیکج کا اس میں دیا نہیں ہوا میں نہیں کہہ رہا لیکن ایک کمپنسیشن پیکج کا آغاز ہو گیا ہے کہ وہ جو سمجھتے تھے کہ ان کی بات سنی نہیں جا رہی آج بات سنی جا رہی ہے اور سپریم کورٹ اس طرف آ رہی ہے تو ان کا مدعا ہے پی ٹی آئی کا کہ جو عوام کا مینڈیٹ ان کے پاس ہے. آج سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ عوام کا مینڈیٹ ان کے پاس ہے. ہم انہی کو ملنا یقینی بنائیں گے. اب دیکھتے ہیں یہ کیسے نتیجہ بنتا ہے. اچھا میرا ایک آپ سے سوال ہے پھر رائے صاحب تو اصل طرف اچھی رائے صاحب رائے صاحب کی طرف 10 منٹ 34 سیکنڈ حالے بھی نہ پھر رائے صاحب آپ سے سوال کرنا ذرا تجزیاتی قسم کا آپ 2 بار بیچ میں بول کے یرا کر کے نا وہ ٹائم بھی کھو چکے ہیں. میں 10 منٹ 34 سیکنڈ خاموش رہا تھا مطلب یرا بھی نہیں کیا. اچھا اب چیز یہ ہے جس میں الزام نہیں کسی پہ لگا رہا نہ ہم شور کہ آپ لگائیں گے. جب پی ٹی آئی سے متعلقہ کوئی کیس بینچ نمبر 1 سے باہر نکلا ہے تو پی ٹی آئی سے سنی گئی اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اس کو جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ویسے ہی رائے صاحب 10 منٹ 34 تو نہیں ہوئے پہلے آپ کی باری آ گئی. ریکارڈ بچ گیا. ہاں ریکارڈ بچ گیا. رائے صاحب آپ سے سوال میرا یہ ہے سپریم کورٹ نے صدارتی انتخابات کو بھی انڈورس کر دیا ہے سینٹ انتخابات کو بھی انڈورس کر دیا ہے لیکن جو چیزیں اب رک گئی ہیں نا وہ 2 چیزیں یہ ہیں کہ کے پی کے میں سینٹ الیکشن نہیں ہو سکتا جب تک مخصوص سیٹوں کا فیصلہ نہ ہو جائے اس پٹیشن کا. دوسرا یہ آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی جب تک یہ مخصوص سیٹوں کا فیصلہ نہ ہو جائے. اس کے اوپر آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا ایک تو سب سے پہلے زبیر صاحب آپ
اس بات پر جو ہے نا وہ آپ نے اس دن بڑا پرسوں کی بات ہے جی، سیٹرڈے کو ہم ویلا کر رہے تھے، تو جس میں میں نے کہا تھا کہ یہ جو بینچ بنایا جسٹس منصور شاہ صاحب کے حوالے سے میں نے بات کی تھی، تو آپ نے کہا تھا کہ ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھے تم کرتے کچھ ہے، یہ بات آپ نے کی تھی، لیکن جو آپ کی بات غلط ثابت ہے۔ نہیں، ٹریک ریکارڈ میں جو کیسز میں نے جو وہ ایسے ہی مینشن ہے۔ کیے وہ تو ویسے ہی ہیں، ہاں، وہ کیسز تو نہیں فارغ ہوئے۔ ہاں، اس معاملے میں ایک چیز ہے، الیکشن سے ریلیٹڈ معاملے میں منصور علی شاہ صاحب وہ جیسے الیکشن عوامی سے پہلے مینڈیٹ تھے، کی بات کرتے ہیں، ہاں آپ کو جیسے پتہ ہے الیکشن سے پہلے تھے ویسے الیکشن کے بعد ثابت بالکل ہو ایسا ہی ہے۔ اچھا جی ذوالقرنین صاحب، ایک تو ایسے یہ جو دو سوال میں نے آپ سے پوچھی ہیں، چیزیں مینشن کی ہیں، ان کے اوپر ذرا بات کریں ایک پہلے۔ تو جو مخصوص کے پی کے سینٹ الیکشن، دوسرا یہ جو ہے ترمیم والا آئینی ترمیم۔ آئینی ترمیم والا جو اچھا میں سمجھتا ہوں ذوالقرنین صاحب کے جوڈیشل جو پیکج ہے نا ترمیم والا معاملہ، اس جو ایک اصلاحات لانی ہے یہاں پر، یہ بڑا سینسیٹیو ہے۔ جب جس طرح آپ کا 73 کا آئین آیا تھا نا یونانی میں، وہ تمام متفقہ طور پر تمام سیاسی جماعتوں کا، جس طرح سارے کوئی بھی سنگل ون جیسے ممبر 18ویں 19ویں پارلیمنٹ ترمیم بھی آئی تھی۔ بالکل ایسی، اور یہ اسی طرح ہونا چاہیے۔ یہ وکلاء کی بھی ڈیمانڈ ہے، یہ سیاسی جماعتوں کی بھی ڈیمانڈ ہے کہ ریفارمز لایا جائے، جوڈیشل اصلاحات لائی جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب تک کوئی ایک بھی سیاسی پارٹی کا ممبر اگر باہر بیٹھا ہوگا نا، وہ اس بات پر اگر بات کرتا ہے کہ نہیں، تو کل کا 5 سال یا 10 سال کے بعد وقت تو جیسا نہیں رہتا نا جی، کل کسی اور جماعت سیاسی پارٹی کی حکومت آ سکتی ہے، وہ اگر آ کر 2/3 میں آتی ہے اگر، تو وہ آ کر جو ہے وہ امینڈمنٹ لاتی ہے، تو باقی دوسرے منہ دیکھتے رہ جائیں گے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے اس معاملے کو، جب تک تمام سیاسی جماعتیں ایک ممبر پارلیمنٹ بھی جو ہے وہ اس بات پر متفق نہیں ہوتے کہ ہاں ہم سب نے مل کر جوڈیشل ریفارمز لانی ہے، تو ٹھیک ویل اینڈ گڈ، ادروائز معاملے کو نہیں چھیڑنا چاہیے تھا۔ اور جس طرح آج جسٹس منصور شاہ اس بینچ نے جو فیصلہ دیا ہے، سہیل صاحب کی بات کو جاری رکھتے ہوئے، ان سے اتفاق کرتے ہوئے، میں کہتا ہوں کہ بقول شیر افضل مروت، وہ کہتے ہیں بڑھ گیا، ہاں وہ سمجھے کہ فی الحال جو توسیع کا معاملہ تھا وہ تو بڑھ گیا، اور یہ پتہ نہیں کہ بڑا کہاں آیا کہاں سے تھا کہاں تھا۔ اور دوسرا سینٹ کے انتخابات، اس دن بھی ہم نے بات کی تھی، یہ تو وہ پورا ہی ویسے ہی چل رہا تھا۔ آج ایک اچھی بات میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح جسٹس منصور شاہ نے کہا کہ ماضی میں جو کچھ قانون سازی ہوئی وہ برقرار رہے گی، اس فیصلے کا اطلاق آج سے، انہوں نے سسٹم کو بچایا ہے ویسے۔ اور تیسری بات جو ذوالقرنین صاحب میں سمجھتا ہوں کہ بات یار بہت ہو چکا ہے۔ اچھا، محمد علی مظہر میں صاحب کے اسی طرف آ رہا تھا، بہت ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یار معاملات جو سیاستدانوں کے نا، اگر عوام نے ووٹ دیے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، تو عوام جانے تحریک انصاف جانے وہ بھگتے نا بھائی، ٹھیک ہے۔ اب معاملات جو ہے نا سیاستدانوں کے ہاتھ میں دینے چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے جی کہ اگر وہ مقتدر حلقے جو ہمارے، ٹھیک ہے، ہم ان کی عزت کرتے ہیں، قدر کرتے نہیں، ہیں۔ ویسے اگر یہ میری آپ سے ایک سوال ہے یہیں پہ اسی نقطے پہ، اگر یہ سیاسی جماعتیں، یہ سیاستدان جو اس وقت اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لوگ آپس میں مل کے مخصوص سیٹوں کا کوئی حل نکال لیتے، کوئی فیصلہ کر لیتے، بہتر کوئی دل بڑا کر لیتے، یا کوئی ایک دوسرے سے لے دے تھوڑی سی کر لیتے، کوئی ایک دے دی ایک لے لی، اس قسم کی حل نکال لیتے آپس میں سیاستدان بیٹھ کے، تو یہ معاملہ عدالت میں کبھی بھی نہ آتا۔ بالکل ایسا ہی ہے جی، یہ سیاستدان ہی معاملات اپنے خراب کرتے ہیں، عدالت میں معاملے کو بھیجتے ہیں، پھر وہ نئی تشریح کرتی ہے عدالت، تو پھر بہت سارے کٹے کھلتے ہیں۔ آج بھی اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس فیصلے کے بعد جناب ان کے منہ مبارک سے یہ قول نکلا جی کہ بہتر ہوتا جی 5 روپے بینچ فیصلہ کرتا، تو پھر یہ بات جسٹس محمد علی مظہر کیا بات کر رہے تھے، میرے لیے بڑا حیران کن تھا۔ جسٹس محمد علی مظہر آج اس پر کہہ رہے تھے سہیل صاحب، اس بار جسٹس منصور شاہ کہہ رہے تھے، جسٹس تمیلا کہہ رہے تھے، وہ پتہ نہیں اس دن بھی بلے والے آپ کو دیکھیں سیپریٹ کیس ہے نا، کیس ڈفرینٹ ہے ایک تو، دوسری بات یہ آپ چاہتے ہیں کہ شام کو ہم سارے بیلا ان کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں۔ نہیں ایسی بات ہے، وہ یہ ذرا مائک کی اچھا وہ آج دیکھ کر ہنس بھی رہے تھے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کہا تھا 2-1، یہ 3-0 کا کیس بن گیا، 3-0 یہ 3-0 کا کیس بن گیا ہے، اور اس میں جو الیکشن کمیشن کے ایک ممبر نے اختلافی نوٹ لکھا تھا نا، وہ اب سپریم کورٹ سے اس ممبر کا نوٹ جو ہے نا وہ حتمی اتار کر کہ دوسری جماعتوں کو کم از کم سیٹیں نہیں مل جا سکتی، وہ معاملہ تو طے ہو چکا ہے۔ الٹا سنی اتحاد کونسل کو بھی شاید یہ سیٹیں مل جائیں آپ، کیونکہ وہ پارلیمانی پارٹی کے لیے حقائق بدل چکے ہیں اس اور انتخابات میں بھی حصہ لیا انہوں نے۔ اچھا، ایک بڑے مزے کا سوال پوچھا منصور علی شاہ صاحب نے، انہوں نے کہا کہ 266 سیٹیں ہیں اسمبلی کی، فرض کرے 260 پہ آزاد جیت جاتے ہیں اور 6 سیاسی جماعتیں کو جیت جاتی ہیں،
तो उस पर उन्होंने इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर मोहम्मद साहब से पूछा कि ये बताएं कि फिर मखसूस नशिस्तें जो 70 मखसूस नशिस्तें हैं वो 260 वालों को मिलेंगी या 6 वालों को मिलेंगी। उन्होंने कहा जी सिंपल सी बात है, फार्मूले के मुताबिक 6 को मिलेंगी। तो वो पूरी अदालत में कहकर लगा, वो जजेस भी हंसे, उन्होंने कहा यार अब 6 बंदों वालों को 60-70 सीटें आप दे रहे हैं। और इलेक्शन कमीशन के वकील को जस्टिस मंसूर अली शाह ने खत्म करते हुए कहा कि आपके जवाब पर मुझे हंसी की बात है। अच्छा, फिर मजे की बात जो जस्टिस मंसूर शाह साहब ने, रुकना साहब की बात की, जस्टिस मंसूर शाह ने उन्होंने इस तरह अपने हाथ इस तरह किए ना, और वो कहा कि ये 260 लोग जिनके पीछे अवाम, ये बात की उन्होंने, जिनके पीछे अवाम है जो उन्हें वोट देकर यहाँ जीती है, आज़ाद लोग बेशक आ जाए, तो क्या 6 जो जमातें जीती ना बाकी सीटें उन्हें दे देंगे, उनको छोड़ देंगे। जिस पर वो कह के वाली बात हुई तो सारा मामला हुआ। बहरहाल ये है कि ये अच्छा डिसीजन है। सोहेल साहब की बात जो है कि किसी हद तक आप कह सकते हैं कि रिलीफ उन्हें ठंडी हवा का झोंका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ किया है। और मैं समझता हूँ कि यहाँ पर इनका बल्ले वाला मामला भी रिव्यू में पड़ा हुआ है ना, रिव्यू में पड़ा हुआ है, वो अब पता नहीं कब रिव्यू लगता है कब नहीं लगता। अच्छा, इसके साथ ही साथ नाजरीन ये तो हो गया, अब 3 जून से डेली बेसिस पे हेयरिंग होगी इसकी, और देखते हैं कि गर्मियों की छुट्टियों के दौरान कल में बड़ा केस सामने है। कल पे आते हैं जी, अभी तो आज मुकाल है। और उसके ऊपर क्या कहते हैं 3 जून से डेली बेसिस पे हेयरिंग होगी, और तवक्को है कि ये जल्द ही ये केस निपट भी जाएगा। डिपेंड करता है जी लार्जर बेंच पे कि वो बनता है नहीं बनता, और बनता है तो उसमें मेम्बरान कौन आते हैं। फिर हो सकता है कि इक्वेशन टोटली डिफरेंट हो जाए। अगर ये 3 उसमें शामिल हुए तो 2 अगले जो भी आ जाए तो फिर काम मतलब ख़राब हो सकता है। अच्छा, दूसरा केस आज हुआ फैसलाबाद धरने का, जिसमें चीफ साहब ने, काजी साहब ने फैसला दिया 2019 में, और 5 साल के बाद उस पर फैसले के ऊपर एक इंक्वायरी कमीशन बैठा कायद का तयन करने के लिए। इमेजिन करें, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक कमीशन बन रहा है जो कायद का तयन कर रहा है। अमूमन पहले बनता है फिर अदालतें फैसले करते हैं, लेकिन यहाँ पे बाद में बना, और उसने क्या दिया, ये फैसले ही ठीक नहीं थी, जो फैसले में लिखे है जो है ही नहीं थी। अच्छा, उस पर फिर उसके ऊपर कमीशन के ऊपर फिर आज सुप्रीम कोर्ट बैठी, उन्होंने कहा ये तो रिपोर्ट ही नहीं है, इन्होंने तो चवल मारी है, इनको तो लिखना ही नहीं आता, करार दिया, इन्होंने तो मेंटल लेवल ही हो नहीं सी रिपोर्ट लिखने वाला। सुहेल साहब ये मजाक है क्या चल रहा है? तरतीब सीधी चालों वाला एक लतीफ़ा है, वो मुझे याद आ रहा है। मंजियों की तरतीब, वो मजा नहीं किसकी थी, लेकिन मंजियों की तरतीब यार, वो यही बात है। अच्छा, तो पहले आ गया फैसला कि ये इसके पीछे, फिर नजरसानी दरखास्तें उसकी कई साल बाद खारिज हो गई। अब हो रही है इंक्वायरी कि उसके पीछे थी या नहीं, और वो उसके पीछे नहीं निकले। अब वो कहते हैं नहीं आपने कैसे उनके पीछे वो नहीं निकाला, ठीक है। और आपने फैज में इसको नाम लेके बरी क्यों कर दिया? नाम लेके बरी क्यों किया? उस दिन फरमाया कि मैंने तो नहीं कहा, मैंने उस दिन फरमाया कि मैंने लिख के दिया था कि फैज मीद इसके पीछे। आज फरमाया कि हमने तो फैसले में लिखा था कि वो हैं, तो फैसले क्यों लिख रहा है? लगता है उसका ये था कि फैज मीद को बरी करना है। और मुझे तो इनके मेंटल लेवल पे जिसने ये रिपोर्ट लिखी है उसका तो लेवल ही समझ में नहीं आता कि 5वीं क्लास के बच्चों को ये चीज़ें दें, उनको जो बात कही थी वो नहीं की, बाकी पूरा पाकिस्तान ठीक करने के लेक्चर दे दिए। सुबाइयत की झलक इसमें नज़र आ रही है, और सुबाइयत की झलक इस बात पे नज़र आ रही है कि एक जगह पे कह दिया कमीशन ने केपी पुलिस की तरह पंजाब पुलिस को होना चाहिए, उसमें सुबाइयत आ गई। हालांकि ताहिर आलम खान साहब आईजी इस्लामाबाद रहे। जी जी जी, आईजी इस्लामाबाद, और आईजी इस्लामाबाद तब लगाए गए धरने पे जब 30 अगस्त की रात को 2014 में यहाँ पे ऑपरेशन हुआ इधर सामने, तो मोहम्मद अली नेको कार ने इनकार कर दिया, ठीक है। इनको उस वक्त लाहौर से लाया गया। अच्छा, और उससे पहले ना 2008 में जब नून और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उस वक्त ताहिर आलम खान साहब एसएसपी ऑपरेशन इस्लामाबाद थे। और मुझे याद है जब मलिक बारी और मलिक रियाज का तनाज़ा हुआ था, मलिक रियाज पे इस्लामाबाद कचहरी में फायरिंग हुई थी, तब एसएसपी यही थे। इनकी शोहरत अब ये हमें बताई गई थी कि जी ये इस तरह के जो होते हैं ना एहतजाज वगैरह, तो क्राउड उसको बड़ा पुरअमन तरीके से मुंतशिर करने की सलाहियत रखते हैं कि बगैर कोई लाठीचार्ज की या इस तरह की सूरत हाल के। और ताहिर आलम खान साहब ने इस यहाँ पे जब मैं ड्यूटी पे खड़ा हुआ था, हाँ सर मैं ड्यूटी पे खड़ा था इस्लामाबाद, वो धरने पे स्पीकर में अनाउंस करते हैं इमरान खान साहब आप भी पठान है, मैं भी पठान हूँ, आप बदमाशी करेंगे तो मैं भी फिर ये करूँगा तो वो करूँगा। ये अलग बात है कि ये कैबिनेट डिवीजन चौक से लड़ाई शुरू हुई मुजाहिरीन और उनकी, और मरगला रोड पे जाके पुलिस को छोड़ के आए थे मार मार के वो। ये अनफॉर्चुनेट है, लेकिन इन्होंने अफेयर में कुछ पीटीए वाले पेश करने से दूर बड़ा क्राउड बना हुआ था, उन सारों को गाड़ियों में भर के दूर दूर छोड़ाए थे। तो ये इस तरह की चीज़ें तो करते रहते थे, थोड़ा सा इनमें ना वो रंग वो झलक थी, ठीक है। तो
ठीक है, उन्होंने आप अपनी तरफ से ठीक इंक्वायरी किया हमने तो नहीं बनाया ना कमीशन में। अच्छा मजे की जिस पे बात, ट्रस्ट है फेडरल गवर्नमेंट पे, जिस कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट पे आपको ट्रस्ट है, उन्होंने बनाया था, उन्होंने एक्शन। अच्छा एक बात मुझे समझ नहीं आई यार, जिस तरह चीफ जस्टिस ने कहा कि जी कि अच्छा ये माशाल्लाह ये सारा मामला पंजाब हुकूमत के कंधों पर डाल दिया गया, पंजाब हुकूमत को जिम्मेदार ठहरा दिया गया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब में हुकूमत होती तो शायद ये रिपोर्ट कमीशन ने जो रिपोर्ट पेश की उसे दुरुस्त भी कह सकते थे। और एक और बात कि वो आज वज़ीर इत्तलात की भी बात पूछ रहे थे कि वहाँ वज़ीर इत्तलात कौन था पंजाब में। वज़ीर दाखिला तो राना सनाउल्लाह खान थे, वज़ीर इत्तलात कौन था। अच्छा जी वो देखिए जी, अगर अफसार आलम को बुलाकर उसके बयानात पे कलम बंद किए तो फिर फैज़ हमीद के बयानात क्यों नहीं कलम बंद किए, उसे बुलाना चाहिए था। अच्छा फिर ये कहा जी कि ये सारा जो रिपोर्ट है ये तो एक आर्टिकल है, अखबार का आर्टिकल लिखा हुआ है जिस तरह ये सारा मामला उस तरह। अच्छा फिर उन लोगों को तहरीक बैक वाले जहाँ नाश्ता करने के लिए आए उन्हें नाश्ता कराते रहे, तो जिन्हें जो नाश्ता कराते रहे उनसे तो उन्होंने बयानात कलम बंद किए, लेकिन तहरीक बैक वालों से बयानात उन्होंने कलम बंद नहीं किए। फिर अब ये हुआ जी कि कहा गया कि इस मामले को। अच्छा एक और बात जी जुल्करनैन साहब मुझे ये बताएं कि ये चीफ जस्टिस साहब ने क्यों पूछा जी कि क्या हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट ने इस रिपोर्ट को देखा कि यार वो तो काबीना में गई तो उसके बाद यहाँ पर आई ना। चीफ जस्टिस साहब का ये सवाल मेरी समझ से बाहर नहीं, वो पब्लिक नहीं किया। बेसिकली उन्होंने पूछा था, अफसार आलम साहब ने कहा था क्या ये पब्लिक होगी, उस पर उन्होंने कहा जी पहले गवर्नमेंट को बताएंगे जी आपका इस रिपोर्ट में मौकफ क्या है। अटॉर्नी जनरल ने कहा जी बादी नज़र में जो मेरी पॉइंट ऑफ व्यू पर्सनल इस पर ये है कि रिपोर्ट में कोई सब्सटेंस नहीं है, मीन्स के कोई ठोस मवाद नहीं है। दूसरा ये कि रिपोर्ट TOR के अकॉर्डिंगली नहीं है। अब फेडरल गवर्नमेंट को मैं पेश करूँगा कैबिनेट को, लेट्स सी व्हाट कैबिनेट डिसाइड्स। अगर कैबिनेट ने इसको ऑन कर लिया, पूरा ऑन किया, जुजवी ऑन किया, तो फिर इसको पब्लिक करने के हवाले से भी वो फैसला करेंगे। अगर नहीं ऑन किया तो फिर भी हम अदालत को आके बता देंगे कि गवर्नमेंट इसको ऑन नहीं कर रही। अच्छा इसमें बड़ी इंटरेस्टिंगली उन्होंने ये कहा कि जनाब फैज़ हमीद के बयान के ऊपर रिलाय किया है, खाली कमीशन ने खुद कोई काम नहीं किया। साथ ही फिर आगे आगे ये उन्होंने फरमाया कि अफसार आलम की बात पे तो उन्होंने बात की, फिर कहते सबूत ने दिया, उन्होंने बात कर दी तो बस काफ़ी है ना। अच्छा इन्होंने बात कर दी काफ़ी है, फैज़ हमीद ने बात कर दी वो काफ़ी नहीं है यार, यही बस अच्छा एक उन्होंने ये चीज़ उन्होंने आज कही, उन्होंने कहा जी पंजाब गवर्नमेंट में मुद्दा सारा डाल दिया गया, सुबह झलक रही है रिपोर्ट में से। पंजाब गवर्नमेंट ने तो क्या किसी का आईनी हक, उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, आइन में दिया गया एहतजाज का, क्या पंजाब गवर्नमेंट कर्टेल करती नहीं कर सकती थी। अच्छा फैज़ाबाद धरना का फैसला पढ़ें, आप लोग भी खोल के पढ़ें, नेट पे पढ़ा हुआ है। उसके अगले पर पहले या दूसरे पेज पे लिखा हुआ है कि एहतजाज करना आइनी नहीं है। आइन में कहीं नहीं लिखा कि एहतजाज बुनियादी हक है, जमहूरियत में एहतजाज एक हक दिया गया। आज वो आइन में हक हो गया, पता नहीं अब वो खुद ही अपने फैसले एक और बात जो मैं यहाँ पर जो भी मामला मैंने देखा यार, काजी साहब का जो शायद उनके साथ कोई प्रॉब्लम है, काजी साहब को वो एक मुंतशिर ख्याल इंसान जो होता है ना, हर रोज यही गल उनके बारे करते हो नहीं आज पढ़वाओगे किसी नहीं को। करती। अच्छा वो प्रॉब्लम मैं मुजम्मत कर अच्छा रहा ठीक है जी। अच्छा मसला ये है जी कि वो जो बात जिस तरह करते हैं वो कभी बात करके फिर वो उससे उन्हें याद नहीं रहता कि मैंने ये बात कब कही थी कब नहीं कही थी। हर मामले में बीच में पिछली दफ़ा जब इसकी समात हो रही थी तो बीच में डॉक्टर ताहिर कादरी को उन्होंने लपेटे में ले लिया था, और आज उन्होंने 9 मई को लपेटे में ले लिया, 12 मई 2007 पे किया। अच्छा सुहेल साहब ये आज ये क्या इशू 9 मई पे 2 दफ़ा लब कुछ उन्होंने किया। हालांकि शुरू में जब चीफ बने थे काजी साहब तो एहतजाज की बात होती है, उन्होंने कहा था यार एक और भी केस है, वो मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहता कि वो कल को हमारे सामने लग सकता है। आज उनको ये ख्याल ज़हन से निकल गया है कि जी मेरे सामने लग सकता है, शायद मंसूर अली शाह वाला ऑर्डर उन्होंने दे दिया था। जबकि आप बात कर रहे हैं उससे पहले भी चीफ जस्टिस एक बार 9 मई का बरमला इजहार कर चुके थे, और 9 मई की मजम्मत ये वक्तन फक्तन करते रहते हैं। तो आज भी उन्होंने कहा जी कि अगर कानून साजी 2019 वाले फैसले की कुछ हो चुकी होती तो शायद 9 मई भी ना हुआ होता। और क्या अब हुकूमत मजीद एक 9 मई का इंतजार कर रही है, क्यों नहीं की जा रही? अटॉर्नी जनरल के पास वाजिब जवाब नहीं था, उन्होंने कहा जी कि हो जानी चाहिए वे बात किया, लेकिन 9 मई का जिक्र बार बार आज चीफ जस्टिस ने किया है और कहा है कि वो ना देखना पड़ता 9 मई का दिन अगर कानून साजी हुई थी। कानून साजी किससे मुतल्लिक हुई थी? एहतजाज वगैरह को पुरान रखने वाला या इस तरह के मुतल्लिक कोई, तो मेरा ख्याल है ये तो कवानीन पहले भी कोई कानून अलाउ ही नहीं करता। पहले कहा था कि कानून साजी की जरूरत नहीं, सारों के कानून वाजे हैं, बस उन पर अमल दरामद की जरूरत है। लेकिन यहाँ पे आप कहा गया है कि ऐसा है, लेट्स सी आप
اچھا جی، اب 2 ہفتے کے لیے سماعت کو ایڈجرن کیا گیا فیض آباد دھرنا کا. اس کے بعد دیکھتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی پٹاری میں سے کیا نکلتا ہے، وہ اس رپورٹ پہ کیا بیان دیتے ہیں. اور ظاہر ہے آن تو نہیں کریں گی کیونکہ شہباز شریف صاحب پہ رانا ثناء صاحب کا مدعا ڈالا گیا سارا ہے، تو گورنمنٹ کیوں آن کرے گی. اب آگے کیسے بڑھنا ہے؟ عدالت نے کمیشن سے بھی جواب طلب کر لیا اپنے آبزرویشنس کے اوپر. اب پتہ نہیں کمیشن عدالتوں میں آ کے اپنی پہلے جواب طلب کر لیں. تحریری جواب دے گا. ہو سکتا ہے ان پرسن بھی کہے کہ جی وہ آ جائیں، تو اگر آنا چاہیں تو آ جائیں. وہ پیش ہو کے وکیل بھی کریں گے، اپنا جواب بھی دیں گے. پتہ نہیں ہے، مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا معاملہ جائے گا کس طرح. بہرحال اب یہ 3 جون کا انتظار ہے جی. 3 جون سے جو ڈیلی بیسس پہ ہیئرنگ شروع ہوگی، اور پھر یہ دوسری معاملہ 2 ہفتے بعد فیض آباد دھرنے کا ہے. کل ہے جی 6 ججز والا کیس، یہ خط کا کیس اہم مدعا ہے. اس کے اوپر کچھ تجاویز آ گئی ہیں، کچھ مزید ابھی آنی ہے. لیٹ سی کہ اس کے اوپر کل کیا نکلتا ہے اور وہ معاملہ کس طرف جا کے اینڈ اپ ہوتا ہے، اور کل اس کے حوالے سے کیا تجاویز آتی ہیں کہ آگے کیسے بڑھا جائے. پہلے عدالتوں سے ججز تجاویز مانگی تھی، انہوں نے دے دی، تو اب درخواست گزاروں سے مانگ لی ہیں. اب ساری تجاویز آئیں گی، ایک دوسرے کو کاپیاں شیئر ہوں گی، پھر پڑھنے کا ٹائم مانگیں گے. تو پتہ نہیں، میرا خیال ہے شاید یہ اب اس میں صرف میرا خیال ہے کہ راستہ ہے کہ 2019 والے فیصلے کی روشنی میں اب بھی قانون سازی ہو جائے، اس چیپٹر کو کلوز کیا جائے. میرا خیال ہے اب کورٹ یہی چاہے گی، اس کے علاوہ کوئی آپشن بچا نہیں ہے. دوبارہ انکوائری میں جائیں گے، دوبارہ شاید خاقان جا کے ذمہ داری دے دیں گے کہ میں وزیر اعظم تھا یار، کہاں لکھے ہو آپ کو کہ میں نے کہا تھا فیض حمید کو کہ جا کے یہ کرو، میرے انڈر تھا وہ. اگر یا پھر آپ فیصلہ دے دیں کہ پرائم منسٹر نہیں فیصلے کر سکتا تو ٹھیک ہے. اگر آپ مانتے ہیں کہ پرائم منسٹر وفاقی کر سکتی ہے تو میں تھا، ہم تھے، ہم سارے کہہ رہے ہیں، ایسے کے بعد کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے یہ کروایا تھا کام، چارج کراؤڈ تھا، تو ریکویسٹ کی تھی انہیں. آپ نے ریکویسٹ کے آرڈر دیا تھا، آپ نے بتایا تھے ISIO آرمی چیف کو، آرمی چیف نے اور DGI سے انہوں نے ان کو اپوائنٹ کیا تھا اور جا کے انہوں نے معاملہ حل کرا دیا. تو اب اس سے کیا نکالنا چاہ رہے ہیں؟ بس اب دوبارہ کہہ دیں گے، پھر کیا کریں گے آپ؟ ہاں، وہ 3 دفعہ بھی کمیشن بنے، ریکارڈ تو یہی ہے کہ پھر انہوں نہیں آنا ہے. بہرحال لیٹ سی آگے کیا ہوتا ہے. کل بڑا امپورٹنٹ دن ہے، جڑے رہیے گا. کل مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. اس پر ویسے ہم نے ویکینڈ پہ بھی آپ کو چھٹی نہیں دی، سیٹرڈے اور سنڈے پہ بھی لاک کیا تھا. اب چھٹی نہیں کر رہے یار، بالکل. میں نے پہلے بھی گورنر صاحب آپ کو کہا تھا کہ آپ سنڈے کو چھٹی ہوتی ہے نا، تو آپ اکیلے کر لیا کر، نہیں تو یار بلا لیا کریں، ہم کسی پارک میں بیٹھ کر لیا. نہیں رائے صاحب، آپ آخر پہ وہ بات خود اپنے منہ سے کہہ دیں. کیا ٹوٹلی ویسے سہیل صاحب بھجوا چکے ہیں. اچھا چلے آج کے لیے اتنا ہی، ٹائم کافی ہو گیا جی، 8:28 ہو گئے. تو کل انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ٹل دین، اللہ حافظ.